आदाब नाज़रीन, आप देख रहे हैं जेके अपडेट पर कश्मीर न्यूज़ राउंड अप और मैं हूं आपका मेज़बान फैसल भट्ट। आइए नजर डालते हैं आज के ताज़ा तरीन न्यूज़ राउंड अप पर। करना इंतजामिया ने नामुमकिन को मुमकिन बनाया। 15 डिग्री सेल्सियस में 2 अफराद की लाशों को करना पहुंचाया, जबकि एक मरीज को 20 श्रीनगर मुंतकिल किया गया। इंतजामिया, फौज, पुलिस, बीकन अथॉरिटी और मुकामी लोगों ने नामुमकिन को बनाया मुमकिन और 4 रोज से दरमंदा 2 लाशों को करना पहुंचाने के लिए अपनी जानों को जोखिम में डालकर 11,000 फीट बुलंदी पर वाक़िया साधना टाप से लड़ाई मोल ली और पहली बार इंसानी जानों को अबूर करके लाशों को करना पहुंचाया। साधना टाप 11,000 फीट की बुलंदी पर है, जहाँ शबाना दर्जा हरारत -15 तक चला जाता है। यही नहीं बल्कि वहाँ तूफानी हवाएं भी चलती हैं, बर्फानी तोदे गिरने का अमल भी शुरू हो जाता है। ये वो वाहिद रास्ता है जो करना को कुफवारा से मिलाता है, लेकिन इसके बंद रहने से इलाके के लोग न सिर्फ मुश्किलात का सामना करते हैं बल्कि ये इंसानी जिंदगियों के लिए भी खतरा बन जाता है। माजी में इस शहर को 6 माह तक बंद रखा जाता था क्योंकि यहाँ 5 से 10 फीट बर्फ जमा हो जाती थी और जो लोग वादी में लुकमे अजल बन जाते थे, इन लोगों को आखिरी रस्मुआत के लिए करना ले जाने में हफ्ता लग जाता था। लेकिन इस बार इंतजामिया और फौज ने नामुमकिन को मुमकिन करार दिया और करना के 2 अफराद की लाशें बर्फबारी के बीच करना पहुंचाएगी। इस ऑपरेशन में फौज और पुलिस के जवान, मुकामी नौजवान, सब डिवीजन मजिस्ट्रेट करना डॉक्टर गुलजार अहमद रहतर के हमरा थे, जबकि इस नाइट ऑपरेशन में SHO करना मुदस्सिर अहमद, तहसीलदार करना इयाद कादरी के अलावा बीकन के आला अफसरान, पंचायत अरकान, सिविल सोसाइटी के मेंबरान भी थे। इधर गरमाई दारुल श्रीनगर के नूराबाग के इलाका गुजरबल में पीर की सुबह आग लगने के वाक़े में कम से कम 2 रिहायशी मकानात को नुकसान पहुंचा है। आग के मुतासिरान ने इंतजामिया से अपील की है कि वो इनके लिए फंड्स फराहम करे क्योंकि वो अपने मकानात दोबारा तामीर करने की हालत में नहीं है। बिस्तारस मज बित मे कमरस दौद बे माइग्रेट कल दौद तो यमो दोप है नार नबर गो शूर तो द्राय न पाया कुन हंगत मंगो नार जहर। इधर अपनी पार्टी के सदर अल्ताफ बुखारी ने श्रीनगर में मीडिया से खिताब करते हुए कहा है कि हम जम्मू और कश्मीर के 1 इंच भी जमीन बाहर के लोगों को फराहम करने की इजाजत नहीं देंगे। बता चले कि अल्ताफ बुखारी ने कहा है कि बैरूनी लोगों को सनात मकसद के लिए जमीन फराहम करने के अहकामात अगले अहकामात तक तब्दील कर सकते हैं। इन्होंने कहा है कि कुकपरे दूसरे सियासतदानों से बेहतर था। एक चीज बड़ा क्लियर करना चाहता हूँ, अपनी पार्टी का वजूद ही इसीलिए आया था कि जम्मू कश्मीर के डेमोग्राफी के साथ कोई छेड़े नहीं। जम्मू कश्मीर की ज़मीनों पे जम्मू कश्मीर के वादियों का हक है, जम्मू कश्मीर की नौकरियों पे जम्मू कश्मीर का हक है और स्टेट हुड ऑफ फोर्स। हम बेसिकली इसी का है। इधर यौम जमहूरिया 2023 की तकरीबात के इंतजामात को हतमी शक्ल देने के लिए डिप्टी कमिश्नर बारामूला डॉक्टर सईद सैरिश असगर ने आज यहां DC ऑफिस कम्प्लेक्स के मीटिंग हॉल में मुतल्लिका अफसरान की मीटिंग की सदारत की। मीटिंग में जिले में यौम जमहूरी को पुरअमन तरीके से मनाने के हवाले से मुख्तलिफ अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। मीटिंग में बताया गया है कि जिले में मरकजी तकरीब डिस्ट्रिक्ट पुलिस लाइन बारामूला में मुनक्किद की जाएगी और इस तरह की तकरीबात जिले के तमाम सब डिवीजन में भी मुनक्किद की जाएगी। मीटिंग के दौरान बताया गया है कि मेहमान खुसूसी डिस्ट्रिक्ट पुलिस लाइन बारामूला में कौमी परचम लहराएंगे और मार्च पास्ट की सलामी लेंगे। इस मौके पर खिताब करते हुए डॉक्टर सैरिश असगर ने सिक्योरिटी इदारों से कहा है कि वो जिला भर में तमाम मुकामात पर फुल प्रूफ सिक्योरिटी को यकीनी बनाए। इन्होंने तमाम महकमा के मुतल्लिका इदारों पर जोर दिया कि वो इस कौमी तकरीब के लिए तमाम इंतजामात को यकीनी बनाए। बाद एक अलहदा मीटिंग में डिप्टी कमिश्नर ने जिले में 13वें कौमी वोटर डे की तकरीबात के लिए सरगर्मियों को भी हतमी शक्ल दी, जिसके दौरान इन्होंने तमाम मुतल्लिका अफसरान को प्रोग्राम को हसीन तरीके से अंजाम देने की हिदायत की। इधर डिप्टी कमिश्नर अनंतनाग डॉक्टर बशारत कुयूम ने आज अनंतनाग के KS के ख्वाहिशमंदों आफिर जलील, इशाल निसार, मोहम्मद मुनीब भट्ट और यावर निसार खान को मुबारकबाद पेश की, जिन्होंने हाल ही में DC ऑफिस अनंतनाग में बावकार KS इम्तिहान में क्वालिफाई किया था। इधर मौलाना ओवैस कादरी को आज दरबार कादरी लेतर अशमुकाम के जानशीन की जिम्मेदारियां सौंपी गई। इस सिलसिले में लोगों की एक बड़ी तादाद की मौजूदगी में ओवैस कादरी को मौलाना शौकत हुसैन साहब ने दस्तारबंदी की, जबकि दरगाह गौसिया खानियार श्रीनगर के सजाद नशीन शहीद खालिद हुसैन गीलानी पीर गुलाम नबी मेमोरियल ट्रस्ट की जानिब से ओवैस कादरी को फकीर मिल्लत कादरी साहब रस्म चारम के तकरीब के मौके पर ताज़ियती सिंध पेश की।
غوثیہ یا غوث اعظم دستگیر دربار غوثیہ یا غوث اعظم دستگیر عبد القادر شین اللہ شین اللہ شیخ سید عبد القادر شین اللہ شین اللہ. ادھر یاسر امین نے آج رینج آفیسر ویرینا کا چارج سنبھال لیا. اس موقع پر یاسر امین نے رینج سے منسلک ملازمین کے ساتھ علیحدہ میٹنگ کی. اس دوران رینج آفیسر نے متعلقہ بیٹ آفیسران کو اپنے اپنے بلاکس میں متحرک ہونے کی ہدایت کی. پیغام میں انہوں نے عوام سے جنگلات کے تحفظ اور اسمگلروں کے خلاف کارروائی کے لیے محکمہ جنگلات کے ساتھ تعاون کرنے کا بھی زور دیا. میں نے ایکچولی پرسوں جوائن کیا تھا، بٹ آج میں فارملی ایک میٹنگ میں نے آج یہاں پہ رکھی ہوئی تھی ود آل پیوز. تو ان کے ساتھ میں نے ایک جسٹ انفارمیشن ان سے لے لی کہ کیسا چل رہا ہے ایریا کے بارے میں، تھوڑا سا پوچھا. اینڈ جو آن گوئنگ جو کام ہے، جو ورکس ہو رہی ہیں یا جو پچھلے سال ہو گئی ہے، جو ہم نے پلانز بنائے آگے، تو اس پہ ایک ڈیٹیلڈ میٹنگ ہوئی. اس میں نے ان کو کہا کہ کس طرح سے ہر ایک جو کام ہے کس طرح سے آنیسٹلی ود سنسیئرٹی وہ کرنا ہے. ادھر نیشنل کانفرنس حلقہ انچارج گلمرگ فاروق احمد شاہ کی ہدایت پر جے کے این سی کا وفد بلاک صدر وائل عبدالرشید میر کی قیادت میں چک چھترہما کنزر کے عبدالاحد اینگر کے گھر گئے، جس کا گھر آتش زدگی کے واقعے میں خاکستر ہو گیا تھا. میر نے آتش زدگی کے افسوسناک واقعے سے ہونے والے نقصان پر غم و غصے کا اظہار کیا. انہوں نے گھر میں ہونے والے تباہی پر افسوس کا اظہار کرتے ہوئے اس واقعے کو انتہائی افسوسناک اور دل دہلانے والا قرار دیا. انہوں نے حکومت پر زور دیا ہے کہ آگ متاثرین کو کپڑوں، ضروری سامان اور تعمیراتی سامان کے ذریعے مکمل طور پر بحال کیا جائے تاکہ وہ سردیوں کے ایام کو برقرار رکھ سکیں اور اپنے گھر کو دوبارہ تعمیر کر سکیں. تو انتظام ہونا چاہیے اور ٹینٹ ہونا چاہیے. یہ 2 منزل کا مکان ہے اور 2 منزل دو مطلب اوپر والا منزل فلی ڈیمیج ہے. اس لیے اس وقت سردی کا موسم ہے، ہمارا یہی ریکویسٹ ہے اعلیٰ حکام سے کہ ان کو جلد از جلد معاوضہ ملنا چاہیے. ان کو بالکل اس وقت یہ سفر کر رہے ہیں کیونکہ ادھر کانگریس کونسلر چھٹیبل بشارت بن قادر لیڈر آف اپوزیشن نے چھٹیبل وارڈ نمبر میں متحرک مہم کا اہتمام کیا. سری نگر کے 24 علاقے اے آئی سی سی سیکریٹری اور کوارڈینیٹر بھارت جوڑو یاترا برائے جموں و کشمیر چیتن چوہان مہمان خصوصی تھے. بھارت جوڑو یاترا میں شامل ہونے کے لیے سینکڑوں لوگوں نے بھرپور حمایت کی. بھارت جوڑو یاترا، اس میں کوئی سیاست نہیں ہے. جس پرکار سے آئے دن بھارتیہ جنتا پارٹی ان کو ڈر ہے کبھی یہ بھارت جوڑو یاترا ہمارے لیے خطرہ تو نہیں ہے. اس میں واضح ہوا ہے کہ بھارت جوڑو یاترا اس میں 3 مدعے ماننیہ راہل گاندھی نے اٹھائے. سب سے پہلا جو یواؤں کا روزگار آپ لوگوں نے وعدہ کیا تھا، اس کے بعد کمر توڑ مہنگائی، اور تیسرا جو ہمارا خوبصورت ملک تھا جس میں بات کرنے کا ادھیکار تھا، جس میں جمہوریت تھی، ان وعدوں کو لے کے ماننیہ راہل گاندھی نے لگاتار بھارت جوڑو یاترا کو لے کے بھارت سرکار پہ سوالیہ نشانہ کیا. کشمیر کے اندر بھارت جوڑو یاترا انٹر ہو چکی ہے. اگر میں ویلی کی بات کروں، کشمیر کی بات کروں تو 27. ناظرین کرام، آج کی نیوز راؤنڈ اپ میں اتنا ہی. اپنے میزبان فیصل بٹ کو دیجیے اجازت اس وعدے کے ساتھ کل ہوگی آپ سے پھر ملاقات. اللہ نگہبان.